पंजाब असम्बली तहलील हो गई, आपके ख्याल में इससे पी टी आई इमरान खान को फ़ायदा होना है, पी डी एम को नुकसान होना है? इन दोनों फ़रीक़ैन में से किसको फ़ायदा किसको नुकसान होना है? मौजूदा जो सियासी सिनेरियो आपको नज़र आ रहा है? मौजूदा सियासी सिनेरियो में तो मेरा ख्याल है इस वक्त जो सूरत हाल अब लेटेस्ट बनी है उसमें तो नुकसान इमरान खान पी टी आई ये जो है पी डी एम की मखलूत हुकूमत ने जो ये चाल चली है कि पहले इमरान को ये कोखते रहे हैं, उसको ये अंगेज करते रहे हैं कि वो असेंबलियों डिज़ोल्व करे, और बड़े बड़े जो इनके लीडर कायदीन उनके बयानात आपने सुने होंगे कि अगर असेंबलियाँ डिज़ोल्व कर दे इमरान खान तो हम कौमी असेंबली भी डिज़ोल्व कर देंगे और जनरल इलेक्शन करा देंगे। राना सनाउल्लाह ने तो ये खास कहा, उसने असेंबलियाँ डिज़ोल्व कर दी तो ये अब उसके जनरल इलेक्शन कराने से गुरेज कर। फिर उसको कहा कि अगर तुम पार्लियामेंट में आ जाओ और पार्लियामेंट में अपना किरदार अदा करो, यानी सड़कों को छोड़ दो, जहाँ उसकी ताकत है उसको छोड़ दे, और पार्लियामेंट में अगर आ जाए तो पार्लियामेंट में आप आके हम आपको एक्सेप्ट कर लेंगे। अब जिस रोज़ उसने इरादा बनाया कि मैं चलता हूँ, उस रोज़ उन्होंने 30 के करीब उनके MNA डिस्क्वालीफाई कर दी, और राजा परवेज़ अशरफ साहब ने जो कहा था कि मैं सिर्फ़ और सिर्फ इस सूरत में रेजिग्नेशन एक्सेप्ट करूँगा कि इंडिविजुअल मेंबर मेरे सामने पेश हो और वो कहे कि जी ये मेरी दस्तखत है, मेरी तहरीर है, उसकी तहरीर में होना चाहिए। और ये जो कि उस जो मेंबर है वो सिर्फ अगर पेश होगा स्पीकर के पास अकेला तन्हा, उसके ऊपर कोई असर नहीं होगा किसी का, और वो बयान देगा कि मैंने इस्तीफ़ा दिया है, ये मेरा इस्तीफ़ा है, तो स्पीकर सिर्फ उसी सूरत में उसको एक्सेप्ट करेंगे। तो इससे भी वो अब इससे वो जो PDM का ख्याल है और नून लीग का कि वो इमरान खान की जो तादाद है मेंबरान की उसको इतना कम कर दें कि ना वो नो कॉन्फिडेंस मोशन को मूव कर सके और ना ही वो कोई मौसर किरदार अदा कर सके, उसकी टॉप लीडरशिप को डिस्क्वालीफाई कर। अच्छा तो सब एक सवाल और, रोज़ाना हम ये देखते हैं, कहते हैं अब तो ये दोनों असम्बलियाँ भी चली गई, पंजाब में गवर्नमेंट ख़त्म हुई, वफाक में अपनी गवर्नमेंट है, तो क्या नवाज शरीफ के अब आपको आने के चांसेस नज़र आते हैं? मुझे तो चांसेस नज़र नहीं आते नवाज शरीफ के आने के, और उसकी वजह ये नहीं है असम्बलियाँ और उसकी अक्सरियत या वो मतलब है आए और उसको रिसीव कर रहा हो गवर्नर और उसको उसके घर को डिक्लेयर किया जाए जेल और उसमें उसको रखा जाए, रहने दिया जाए जब तक उसकी बेल नहीं होती या अपील का फैसला नहीं होता। ये बात नहीं है, ये कोई समझते हैं तो ये गलत समझते हैं। मेरे ख्याल में नवाज शरीफ के लिए मुश्किल हो गया आना जब से उस पर इल्ज़ाम लगा है कि उसने लंदन में एक प्लान बनाया, कॉन्स्पिरेसी की, एक साजिश की, और उस साजिश, उस लंदन की साजिश की पर अमल करते हुए वो अरशद शरीफ को कत्ल किया गया और इमरान खान को गोलियां मारी गई। ये बड़ा सीरियस ऑफेंस है कि कॉन्स्पिरेसी लंदन में हो। लंदन वालों के लिए भी ये बड़ा है और वहाँ की पुलिस इसको बहुत संजीदगी से लेगी कि लंदन वाली पुलिस के इख्तियार समात में
ایک سازش ہوتی ہے ایک دوسرے ملک کے اس کو سابق وزیر اعظم کو اور ایک بڑے صحافی کو، اور اس سازش پہ عمل درآمد ہو جاتا ہے۔ اس کے ساتھ جو دشمنی یا ایک سمجھ لے وجہ اناد ہے، وہ بدستور ہے اے آر وائی کے ساتھ۔ وہ کیا ہے کہ وہ کہتے ہیں کہ جی اے آر وائی جیسے جھوٹے چینل کوئی نہیں۔ نون لیگ کی مریم صفدر کہتی ہیں اے آر وائی کا مائک اتار لو۔ تو یہ جو کیس ہے یہ پاکستان میں بھی ٹرائی ہو سکتا ہے اگر میاں صاحب پاکستان ہو، پاکستان میں بھی یہ اس کا، کیونکہ وزیر آباد میں اس کے ڈانڈے اگر ملتے ہیں لندن کی سازش سے تو وزیر آباد پاکستان میں، کینیا میں بھی ہو سکتا ہے۔ وہ کینیا اتنا زیادہ ریلیونٹ نہیں ہوگا کسی بھی پارٹی کے لیے، وہاں تو پولیس سب ملی بھگت ہوئی بھی، پر لندن میں بھی ہو سکتا ہے۔ اور اب لندن میں جو ہوتا ہے تو یہ دیکھیں کہ لندن میں ایک شخص ہے تسنیم حیدر میڈیا پہ آ کے، لائیو میڈیا پہ آ کے وہ کہتا ہے کہ میں اس کنسپریسی میں تھا اور اس میں میاں صاحب نے ہدایات دی عمران خان کے اور ارشد شریف کے قتل کی۔ اور اب ساتھ اس کے یہ دیکھیں، یہ نہ بھولیں کہ اس مبینہ سازش پر عمل درآمد ہو گیا۔ ارشد شریف قتل کیا جا چکا ہے اور عمران خان کو قتل کرنے کی کوشش میں وہ گولیاں چلائی گئی۔ یہ ایسا معاملہ ہے جو کہ جس کے لیے نہ نواز شریف نہ مریم کا بھی نام اس نے دیا، مریم یہ رسک لیں گے۔ ہاں ان کو کرنا کیا چاہیے، اگر یہ جانا نہیں چاہتے اور اپنا نام کلیئر بھی کرانا چاہتے ہیں تو ان کو چاہیے یہ دعویٰ کریں خود تسنیم حیدر پہ دعوت حد تک عزت کا دعویٰ کریں، اس سے $50 کروڑ مانگیں اور اس سے وہ کیس جیت جائے۔ وہ دفاع میں بہت کچھ کہہ سکتا ہے لیکن یہ جیت جائے۔ اب یہ رستہ ہے شریف خاندان کے لیے۔ نواز شریف کو ایک طرف سے بچانے کے لیے اس کیس سے جو مقدمہ اس پہ چلے گا، کہ کیونکہ اسکاٹ لینڈ یارڈ پہ ذرا بھی دباؤ پڑ گیا یا کسی جماعت نے اسکاٹ لینڈ یارڈ پہ یہ وہاں مظاہرہ ہی شروع کر دیا ان کے بعد، تو یہ میاں صاحب کے لیے بڑا ڈینجرس کام ہو جائے گا۔ لندن بھی رہنا مشکل ہوگا اور پاکستان بھی آنا مشکل ہوگا۔ اب وہ سعودی عرب کے یہاں پناہ لے لیں تو اور بات ہے۔ میرے خیال میں تو پاکستان آنا